प्रोग्राम फोरसाइट के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान समीन नवाज़। बांग्लादेश में अवामी लीग की वज़ीर आज़म शेख हसीना वाजिद ने इस हफ्ते के शुरू में अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया था और हज़ारों मुजाहिरीन के उनकी सरकारी रिहाइशगाह पर धावा बोलने के बाद भारत फ़रार हो गई थीं। ये मनाज़िर जुलाई 2022 में श्रीलंका में होने वाले वाक़े की याद ताज़ा करते हैं, जब मुजाहिरीन ने सदारती महल में तोड़ फोड़ की। बांग्लादेश में ये अफरा तफरी कई हफ्तों के पुरतशद्दुद मुजाहिरों के बाद शुरू हुई, जो मुलाजमतों के तरजीही कोर्टों और हुक्मरान जमात की तरफ से मोहलिक जबर के खिलाफ जारी रही। हाल ही में 2024 के इंतखाबात में चौथी मुद्दत हासिल करने के बाद इनके इस्तीफे ने बांग्लादेश के सियासी मंजरनामे में एक अहम तब्दीली की निशानदेही की है, जिससे ताकत का खला पैदा हुआ है, जैसे फौजी हुक्मरानी में मुमकिन वापसी या हिज़्ब इख्तिलाफ की क़यादत वाली हुकूमत में मुंतकली के ज़रिए पुर किया जा सकता है। पीर के वाक़यात के बाद अहम सियासी मुखालिफिन की रिहाई ने इस गैर यकीनी सूरत हाल को मज़ीद बढ़ा दिया है। हसीना वाजिद की रुखसती के बाद नोबेल इनाम याफ्ता मोहम्मद यूनुस को नई अबूरी हुकूमत की सरबराही और मुस्तक़बिल के इंतखाबात की राह हमवार करने के लिए पार्लियामेंट तहलील कर दी गई है। अपने आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि बांग्लादेश में एक माह से जारी एहतजाज के बाद अवामी लीग की 15 साल से बरसर इक़्तिदार हुकूमत के खात्मे और सरकारी मुलाजमतों और तालीमी इदारों में कोटा सिस्टम के खिलाफ होने वाले एहतजाज से वज़ीर आज़म के इस्तीफ़े तक बात कैसे पहुंची, और इस मौजू पर गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर रशीद जमाल, जिनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम फोरसाइट में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से कबल हम बात कर रहे थे बांग्लादेश में होने वाली सियासी तब्दीली के हवाले से। शेख हसीना वाजिद के इस्तीफ़े के बाद इस वक्त अबूरी हुकूमत का सेटअप चल रहा है और ये अबूरी हुकूमत नए इंतखाबात कब तक करवा सकेगी और मुल्क में जमहूरियत का पहिया कब रवां हो सकेगा, इस पर कुछ गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार डॉक्टर रशीद जमाल। बहुत शुक्रिया रशीद साहब आपने वक्तिया सर प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो ये बता दीजिए कि कई हफ्तों का पुरतशद्दुद एहतजाज शेख हसीना वाजिद जो वज़ीर आज़म थी बांग्लादेश की, उनके इस्तीफ़े पर इख्तिताम पजीर हुआ। क्या ये हालिया एहतजाज ही इसका सबब बना या इस्तीफ़े की कुछ और वजूहात भी हैं? एक शुक्रिया, आपने मुझे इस मौजू पे बात करने के लिए मदऊ किया। देखिए, हुकूमत करना अलग मामला होता है, लेकिन अगर आप अवाम को जमहूरी हकूक़ ना दें और वहाँ की मुकामी सियासी जमातों को अपना काम करने की इजाज़त ना दें, उन्हें सियासी एक्टिविटीज़ की इजाज़त ना हो, और फिर आप जो आखिरी जो आपने इलेक्शन जीता था हसीना वाजिद ने 7-8 माह कबल, तो उसमें भी जो बहुत बड़ी कंप्लेन ये आ रही थी कि उनके दौर में जो है बहुत ज़्यादा जो है अपोजिशन को दीवार पे लगा दिया गया था, और जो है वो अपने तौर पर उन्होंने बहुत बड़े अंदाज में रैंकिंग की थी। और फिर इंटरनेशनल जो ऑब्जर्वर आए थे, उन्होंने भी कहा था कि सियासी जो है वो आज़ादी हासिल नहीं थी अपोजिशन को, जिस तरह वो इलेक्शन जीत सकते थे। फिर आपने देखा कि जो उनकी अपोजिशन की जो लीडर थी मेन, उनको भी जो है उन्होंने तकरीबन 17 साल की कैद की सज़ा सुनाई, उन्हें भी इलेक्शन में हिस्सा लेने नहीं दिया गया। तो ये तमाम चीज़ें बैकग्राउंड पे चल रही थी। फिर आप ये देखते हैं, जब कोई हुकूमत जब मुसलसल 15 साल तक हुकूमत में हो और फिर वो जबर और ज़ुल्म की सियासत कर रही हो और फिर वहाँ लोगों को हकूक़ ना दे रही हो, तो उस वजह से भी जो है वो अवाम में जो है एक गम और गुस्सा पैदा होता है। फिर एक आपने देखे अननोन सा नौजवान ने तहरीक चलाई और लोग उसके पीछे खड़े हो गए। फिर उसके बाद एक आपने देखा कि इंडिया के साथ जो है हसीना वाजिद की बहुत ज़्यादा कुर्बत थी, उनका झुकाव जो है मुकम्मल तौर पे वो इंडिया के साथ रहता था, और पाकिस्तान के साथ उनको एक बुग़्ज़ सी थी, और वो पाकिस्तान से मुकम्मल तौर पे जो है उन्होंने अपने आप को लाताल्लुक़ रखा हुआ था। लेकिन आपने देखा, जब जिस तरह भारत के अंदर जो है वो मोदी को आप एक तरह कह सकते हैं कि शिकस्त हुई, ठीक है वज़ीर-ए-आज़म है, लेकिन माज़ी में जिस तरह वो कामयाबी हासिल करते थे, इस तरह वहाँ की अवाम ने उनको कामयाबी नहीं दी, और वो क्या कहते हैं, ठीक है वज़ीर-ए-आज़म बने और कुछ सियासी जमातों के साथ मिलके बने। तो उसका असर भी मैं समझता हूँ कि बांग्लादेश की सियासत पे पड़ा है, और जिस तरह वो मुकम्मल तौर पर भरोसा करती थी हसीना वाजिद भारत की हुकूमत के हवाले से कि उन्हें सपोर्ट करेगी। मैं समझता हूँ इस मरहले पे इस वक़्त जो है वो शायद वो इंडिया ने भी, वो भारत ने भी इस तरह उनको वो सपोर्ट नहीं किया जिस तरह वो माज़ी में करता। तो ये दोनों चीज़ें मैं समझता हूँ कि असर अंदाज़ हुई और फिर उनकी हुकूमत को जाना पड़ा। फिर उसमें एक बुनियादी किरदार जो है वो वहाँ की फ़ौज का था, कि अगर वो फ़ौज अगर उनके साथ खड़ी होती और वो बहुत बड़े मास स्केल पे लोगों को कत्ल करती और उनके एहतजाज को रोकती, तो मैं समझता हूँ कि कुछ ना कुछ अरसे तक ये मामला रुक सकता था। लेकिन फ़ौज ने बड़ा अहम रोल अदा किया। उन्होंने हसीना वाजिद से कहा कि अब हम जो है, जो मॉब आ रहा है उसे हम नहीं रोक सकेंगे, तो आप बेहतर है कि मुल्क छोड़ के चली जाएँ। तो फिर फ़ौज के कहने पे उन्होंने अपने आप को बांग्लादेश से वहाँ वापस चली गई।
इंडिया चली गई, तो अगर फौज बीच में दीवार बनी होती तो मैं समझता हूँ इतनी जल्दी ये मामला तय ना होते, लेकिन जब फौज ने अपने आप को दोनों इस मामले से खुद को अलग कर लिया और उन्होंने कहा कि अब हम आपको नहीं रोक पाएंगे, और जिस तरह और ना हम उनको उस तरह किलिंग करेंगे जिस तरह आप चाह रही हैं मारना, तो जो कुछ भी वहाँ जो किलिंग हुई, जहाँ 300 से ज्यादा जो लोग मरे, वो ज्यादा पुलिस के हाथों मरे हैं और पुलिस की अहकामात की वजह से वहाँ जो है वो किलिंग हुई है। तो फौज ने अपने आप को वहाँ पे न्यूट्रल रखा, तो उसके असर में मैं समझता हूँ ये जो इस तरह की जो तब्दीली आई बांग्लादेश में, ये 3 वजूहात थी जिसकी बुनियाद पे एक मजबूत हुकूमत जो हसीना वाजिद की थी वो खत्म हुई वहाँ पे। अच्छा रशीद साहब, हमने देखा था कि शेख हसीना वाजिद के टेन्योर में, जो इससे कबल भी वो मुख्तलिफ अदवार में वज़ीर आज़म रह चुकी हैं, मुल्क की मईशत ने ख़ासी तेज़ी से तरक्की की थी और एक रिकॉर्ड तरक्की इसको माना जाता है कि दीगर ममालिक के निस्बत बांग्लादेश में इतनी तेज़ी से इस्तेहकाम आना मईशत का एक काबिल तारीफ़ बात है। अब जब अबूरी हुकूमत का सेटअप नज़र आता है तो आपको क्या लगता है कि नए इलेक्शंस भी इन्होंने करवाने हैं, तो जमहूरियत का तसलसल भी बरकरार रखना है और मईशत जो है वो भी दगरगूना हो, उसको भी पहिया चलता रहे, तो ये किस तरह से मैनेज कर सकेंगे? आपको लगता है कि इसी तरह से मईशत कामयाबी से हमकिनार रहेगी या इसमें कुछ तब्दीली मुतवक्के है? देखिए, जब तक कोई मजबूत हुकूमत मौजूद होती है, तो उसका असर जो है वो इंटरनेशनल सतह पे पड़ता है। देखें, जो कुछ भी आप एक्सपोर्ट कर रहे होते हैं या बाहर से जो सरमायाकार आते हैं, वो उसी सूरत में आपके पास आते हैं जब वो ये समझते हैं कि आपके मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम है और जो बिज़नेस आप करने जा रहे हैं, वहाँ आपका सरमाया महफूज़ होगा और लॉन्ग टर्म कोई पॉलिसी आपके पास हुकूमत में मौजूद होगी। अगर जो भी सरमायाकार वहाँ बांग्लादेश में सरमायाकारी कर रहे हैं, जो भी लोग वहाँ बिज़नेस कर रहे हैं, उन्हें एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी इस वक़्त नज़र नहीं आएगी। अब ये देखना है कि जो नई केयर टेकर हुकूमत वहाँ बनी है और उसमें जो लोग शामिल हुए हैं, उनका माइंड सेट क्या है, वो किस तरह मज़ीद हुकूमत को आगे लेके चलना चाहते हैं। क्योंकि अभी फिर दोबारा ये ज़्यादा 3 महीने, 6 महीने, साल से ज़्यादा तो लॉन्ग टर्म हुकूमत नहीं चलेगी। यकीनन तौर पे इलेक्शन होंगे और जब तक इलेक्शन नहीं होते, मैं समझता हूँ कि बांग्लादेश की मईशत पे असर तो लाज़मी पड़ेगा। अच्छा रशीद साहब, हमने देखा कि जब एहतजाज हो रहा था और बात पुलिस के कंट्रोल से बाहर हो चुकी थी, तो फिर फ़ौज को मुदाखलत करना पड़ी, और फ़ौज की ये मुदाखलत क्या हम मुस्तकबिल में किसी गवर्नमेंट सेटअप का हिस्सा बनते हुए देखेंगे? यानी क्या बांग्लादेशी फ़ौज आइंदा किसी हुकूमत में कोई अहम किरदार अदा करती नज़र आ रही है आपको? देखिए, आप ये जो हमारा जो बांग्लादेश है, पाकिस्तान है, इसके अंदर ज़्यादातर आपने देखा कि फ़ौज के किरदार को आप कभी भी माइनस नहीं कर सकते। गुज़श्ता आपने देखा कि हम माशाल्लाह भी लगते रहे, और फ़ौज की हुकूमतों के साथ जो है वो हुकूमतें बनती रही, टूटती रही। तो उस वक़्त जब हसीना वाजिद जब मुल्क छोड़ के गई हैं और जब तो जो उन्होंने, आप कह सकते हैं, उनको जो है एग्ज़िट दिया गया, सेफ एग्ज़िट दिया गया है कि वो जो बांग्लादेश छोड़ के जा सकती हैं। वो उनको अरेस्ट भी किया जा सकता था, उनको अरेस्ट भी किया जा सकता था, उनको बांग्लादेश से बाहर जाने की इजाज़त ना मिलती। लेकिन फ़ौज ने एक अहम रोल अदा किया। मैं समझता हूँ कि बांग्लादेश के अंदर फ़ौज का एक अहम रोल था और रहेगा हमेशा। और जो अभी जो हुकूमत बन रही है केयर टेकर, उसके अंदर जो लोग सूबाई सतह पे जो लोग आएँगे, जो कौमी सतह पे जो लोग आएँगे, उसमें यकीनन तौर पे हसीना वाजिद की जो जमात है, उसको तो शामिल नहीं किया जाएगा, लेकिन अपोज़िशन की जमातों को शामिल किया जाएगा। लेकिन आप इस बात पे भी गौर करें कि एक जमात जो 15 साल से हुकूमत में थी और लास्ट इलेक्शन भी उसने कामयाबी हासिल की है, जीता है, और उसके जो फॉलोवर्स में कमी नहीं है। उसके अंदर एक बहुत बड़ी तादाद जो है, जो हसीना वाजिद को पसंद करती है, उनको उनके उनके फॉलोवर्स, उनकी जमात के कारकुनान हैं, वो इस पे एहतजाज भी करेंगे। ठीक है, अभी वक़्ती तौर पे अभी उन्होंने अपने आप को बहुत स्लो अंदाज में जो एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन अगर वो समझेंगे कि उनके उनके रास्ते, उनकी सियासी जमात के लिए रास्ते बंद किए जा रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि फिर वहाँ पे भी जो है वो दूसरे एंगल से भी जो है वो एहतजाज होंगे हसीना वाजिद की तरफ से भी। तो वहाँ की मईशत मैं समझता हूँ कमज़ोर होगी, वहाँ पे के अंदर जो है वो अदम इस्तेहकाम होगा सियासी भी, और फिर उसके अंदर फ़ौज का किरदार बहुत अहम हो जाएगा कि वो किस तरह अमन-अमान कायम करती है, किस तरह से तमाम सियासी जमातों को जो मुत्तहद करती है। फिर उसके अंदर वो जो आपने पहला सवाल किया था कि आया मईशत को जो डगर पे जिस तरह वो चला रही थी, क्या वो मईशत कंटिन्यू रहेगी या नहीं रहेगी? अगर केयर टेकर गवर्नमेंट और फौज जो हुकूमत बना रही है, अगर वो उन्होंने मईशत को कंट्रोल नहीं किया और जिस तरह उन्होंने जो बेरोजगारी का खात्मा किया था, जिस तरह इंटरनेशनल सतह पे अपने आप को एक पहचान दी थी, अगर वो उसको कंटिन्यू नहीं किया, तो फिर दोबारा जो है वो चांस है हसीना वाजिद साहबा वापस बांग्लादेश पहुंचेंगी और फिर वो अपनी सियासत को कंटिन्यू करेंगी, अपनी सियासी जमात को दोबारा इक़्तिदार में लाने की कोशिश करेंगी।
احتجاج تو اس وقت بھی بنگلہ دیش میں جاری ہے، گو کہ یہ شیخ حسینہ واجد کے مخالف گروپ نہیں، طلبہ احتجاج نہیں کر رہے، بلکہ ان کے وہ سپورٹرز احتجاج کر رہے ہیں جو یہ سمجھتے تھے کہ بنگلہ دیش میں جو معاشی استحکام آیا ہے اس کی تمام تر کامیابیوں کا صحرا شیخ حسینہ واجد کے سر جاتا ہے، اور اب ان کا یہ کہنا ہے کہ شیخ حسینہ واجد کو بنگلہ دیش واپس آنے دیا جائے، الیکشنز کا حصہ بننے دیا جائے، ایک مرتبہ پھر ملک کا نظام ان کے ہاتھ میں دیا جائے۔ تو احتجاج کی صورتحال تو ابھی بھی برقرار ہے، اور دوسری جانب جو طلبہ کا احتجاج تھا، جو ان کے مطالبات تھے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنے تمام تر مطالبات منوانے میں کامیاب ہو چکے ہیں، اور یا ابھی مزید کچھ اور بھی ایسا ہے جو وہ چاہتے ہیں کہ تبدیل ہو جائے؟ دیکھیں ابھی تو صرف عبوری سیٹ اپ ہی بنا ہے، جس میں بنیادی طور پہ ان کے پہلا مطالبہ تو وہی تھا کہ کوٹا سسٹم ختم کیا جائے جو اسٹوڈنٹس کے حوالے سے رکھا گیا تھا۔ ابھی تو وہ انہوں نے کوئی چیز تبدیلی نہیں کی، کیونکہ وہ آئین کا انہوں نے حصہ بنایا تھا اور اس کو کابینہ نے منظور کیا تھا۔ آیا یہ اب جو کابینہ بنتی ہے وہ اس کو کس طرح مطالبات کو پورا کرتی، یقیناً طور پر انہیں پورا کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ صرف حسینہ واجد کا استعفیٰ نہیں آیا، اس کے اندر جو ہے وہ وہاں کے سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا ہے دباؤ میں۔ اس کے بعد وہاں کے گورنر جو ہے اسٹیٹ بینک، انہوں نے بھی استعفیٰ دیا۔ اس کے بعد وہاں 4 اور گورنر تھے، انہوں نے بھی استعفیٰ دیا، اور پولیس آفیسرز نے بھی استعفیٰ دیے۔ تو اس طرح کنٹینیو جو ہے وہاں استعفے آ رہے ہیں، تو وہاں تبدیلیاں تو مسلسل آ رہی ہیں۔ تو آپ نے جو جس طرح کہا کہ جو ان کے مطالبات ہیں وہ پورے ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یقیناً ان کا دباؤ ابھی تک ہے موجود، جبھی وہ جو ہے حسینہ واجد کے بعد مسلسل استعفوں کا سلسلہ چل رہا ہے۔ موجودہ کابینہ پہ بھی دباؤ ہوگا، کیونکہ جب ایک اتنی مضبوط حکومت جو ہے وہ طلبہ کے احتجاج کے بعد ختم ہو سکتی، تو پھر یہ جو حکومت کیئر ٹیکر حکومت آ رہی ہے تو اسے تو ان کے مطالبات کو ماننا پڑے گا، اور اگر وہ الیکشن میں جاتے ہیں، اور الیکشن اگر ہوتے ہیں 3 ماہ بعد یا 6 ماہ بعد، تو وہ یقیناً طور پہ سپورٹ جو ہے اسٹوڈنٹ کی سپورٹ جو ہے اس جماعت کو مل جائے گی جو ان کے مطالبات کو پورا کر رہی ہوگی۔ تو یقیناً طور پہ جو ان کے مطالبات ہیں وہ کسی حد تک تو پورے کیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو آپ سے کچھ مزید سوالات کے حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پروگرام فور سائٹ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ بات ہو رہی ہے بنگلہ دیش میں حکومت کی تبدیلی کے حوالے سے۔ ایک منتخب وزیر اعظم مستعفی ہو چکی ہیں، عبوری سیٹ اپ قائم ہے، نئے الیکشنز کب ہوں گے اس کے اناؤنسمنٹ ہونا بھی باقی ہے۔ کیا صورتحال ہے، اس پر کچھ گفتگو کر رہے ہیں ڈاکٹر رشید جمال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رشید صاحب، ایک یہ بھی وجہ سمجھی جا رہی ہے اس تمام تر تبدیلی کی کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں یا جو اور دیگر پولیٹیکل پارٹیز بنگلہ دیش میں اپنا ایک بڑا ووٹ بینک رکھتی ہیں، ان کو شاید وہ اسپیس نہیں ملا الیکشنز کے دوران، یا ان کو شاید وہ جگہ نہیں مل سکی، وہ مقام نہیں مل سکا جس کی وہ حقدار تھیں، اور اس اسپیس کے نہ ہونے کی وجہ سے ان میں جو ہے وہ غم و غصے کی کیفیت بڑھتی چلی گئی، اور پھر یہ احتجاج اس غم و غصے کا سبب بنا۔ تو کیا ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز یا اپوزیشن پارٹیز کو اسپیس نہیں ملا، جس کی وجہ سے یہ تمام تر تبدیلی رونما ہوئی؟ دیکھیں، 2 چیزیں میں آپ کو بتاتا چلوں۔ حسینہ واجد کا رویہ ہمیشہ جو ہے اینٹی پاکستان رہا ہے، اور ان کا جھکاؤ ہمیشہ بھارت کے ساتھ رہا ہے۔ لیکن بنگلہ دیش کا پاکستان کے ساتھ اختلافات تھے اور پاکستان تقسیم ہوا، لیکن یہ ممکن نہیں ہو سکتا کہ ایک مسلمان ملک جو ہے وہ ایک ہندوازم حکومت کے ساتھ جڑ جائے۔ ٹھیک ہے، جب تک بھارت اسکولر تھا، اس کے اندر جمہوریت کا رجحان تھا، اور وہاں ایک ایسی حکومتیں آتی تھیں جو ہندو، مسلمان، سکھ، کرسچن کی تفریق نہیں کرتی تھی، اور سب کو برابری کا حقوق دیا کرتی تھی۔ لیکن اس وقت جو مودی کی حکومت ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ ہندوازم کی حکومت بن گئی ہے، اور انتہا پسند حکومت ہے۔ تو یقیناً وہاں جس طرح مسلمانوں پہ ظلم ہو رہے ہیں، کشمیر میں جس طرح مظالم ڈھائے گئے، تو اس کا اثر یقیناً وہاں جو مسلمان ہیں، اکثریت میں ہیں، 80% مسلمان جو ہیں وہ بنگلہ دیش میں، وہ اس چیزوں کو دیکھ رہے تھے کہ ہماری حکومت جو ہے ایک ایسی حکومت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے جو مسلمانوں کے پہ ظلم و زیادتی کر رہی ہے، کشمیر میں ظلم و زیادتی کر رہی ہے، انڈیا کے اندر جو ہے مسلمان ان کے ساتھ جو ہے تعصب کا سلوک کر رہی۔ تو یہ تمام اثرات جو تھے وہ بنگلہ دیش کے لوگوں پر پڑ رہے تھے، تو وہ تمام چیزیں جو ہیں وہ جمع ہوتی چلی گئیں۔ تو اس وجہ سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے وہ حکومت میں ان کو جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑا۔ آپ نے دیکھا کہ ایک اسی طرح کی جو ہے وہ فوج نے بغاوت کی تھی ترکی کے اندر اردوغان صاحب کے خلاف، اور لیکن وہاں کے عوام نے ان کو سپورٹ کیا۔ وجہ یہ تھی کہ انہوں نے وہاں اپوزیشن جماعتوں کو جو ہے اوپن دیا ہوا، اوپن حکومت ہے ان کی، ان کے صدر ہوتے ہوئے، ان کی سیاسی جماعت کے ہوتے ہوئے آپ نے دیکھا کہ جو
ترکی کے جو بڑے شہر ہیں وہاں سے اپوزیشن نے جیتی اور وہاں کے میئر منتخب ہوئے، تو وہ بھی طیب اردغان صاحب بھی وہاں دھاندلی کر سکتے تھے، وہاں سیاسی جماعتوں کو جو ہے نا وہ دیوار سے لگا سکتے تھے، لیکن انہوں نے اوپن کیا ہے سیاسی جماعتوں کو کہ جہاں سے جس کی اکثریت ہے وہ وہاں سے جیت رہے ہیں. لیکن بنگلہ دیش میں اس کے بالکل اپوزٹ صورتحال تھی. وہاں جب سیاسی جماعتوں کو آپ دیوار سے لگا دیں گے، وہاں طلبہ یونینز پہ پابندی لگا دیں گے، وہاں لوگوں کے حق کو غصب کر لیں گے اور آپ وہ چاہیں گے جو آپ کا دل چاہتا ہے، جو آپ کی مرضی چاہتی ہے، آپ وہاں اپنے عوام کی بات کو نہیں سنیں گے، تو یقیناً طور پہ پھر ایک جو لاوا پکڑا ہوتا ہے وہ کسی نہ کسی صورت پر نکلتا ہے. تو آپ نے دیکھا ایک چھوٹا سا واقعہ تھا، کوئی بہت بڑی چیز نہیں تھی، ایک چھوٹے سے واقعے نے جو ہے وہ ایک بڑی مضبوط حکومت کو وہاں جو ہے ڈھیر کر دیا. اچھا، اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ شیخ حسینہ واجد بھارت فرار ہو کر وہاں پناہ لیے ہوئے ہیں، لیکن دیگر مغربی ممالک جو ہیں اور یورپین کنٹریز ہیں، امریکہ ہے، انگلینڈ ہے، وہ ان کو کسی طرح سے پناہ دینے پہ راضی نہیں ہے، بلکہ امریکہ نے تو ان کا ویزا بھی منسوخ کر دیا ہے. ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیں ان کا طرز حکومت ہے، جہاں آپ بے شک آپ حکمران رہیں، آپ 15 سال رہ جائیں، 20 سال رہ جائیں، آپ بے شک آپ الیکشن جیت کے آ جائیں، جس طرح آپ الیکشن جیتتے ہیں، جس طرح آپ اپنے عوام پہ حکومت کرتے ہیں، وہ تمام انٹرنیشنل حکومتیں آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں. تو ایک تو یہ کہ دوسری بات یہ کہ ان کا جو دوسرے ممالک ہیں، چاہے وہ یورپی ممالک ہوں یا اسلامی ممالک ہوں، ان سے بہت زیادہ ان کا گہرے تعلقات اس طرح نہیں تھے جس طرح ایک حکمران کو ہونے چاہیے. تو وہ اس وجہ سے بھی جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ قبول نہیں کیا جا رہا ان کو اس انداز میں. اب وہ اگر ان کا ویزا ہے تو وہ جا سکتے ہیں، لیکن میں نے کسی اخبار میں پڑھا کہ شاید ان کا امریکہ کا ویزا جو ان کا لگا ہوا تھا وہ بھی جو ہے وہ کینسل کر دیا گیا، کہ جو ڈپلومیٹک ویزا ہوتا ہے جو آپ کہیں بھی جا سکتے ہیں، اس ویزے کو بھی کینسل کر دیا گیا. تو وہ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں، حکمران ہوتے ہیں، تو آپ یہ بھول جاتے ہیں کہ کل آپ نے جو ہے اس تخت پہ سے اس کرسی پہ سے آپ نے ہٹنا بھی ہے اور آپ نے عوام کے پاس بھی جانا ہے، آپ دوسرے ممالک میں بھی آپ جانا ہے. تو جب آپ ایز اے حکمران ظالم بن جاتے ہیں، جابر بن جاتے ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کرسی آپ کے ساتھ ہمیشہ جڑی رہے گی، تو پھر جب آپ اچانک کوئی ایسا واقعہ ایک سانحہ ہوتا ہے، تو جب آپ عوام میں جاتے ہیں یا آپ دوسرے ممالک میں جاتے ہیں امداد کے لیے، تو لوگ آپ کے لیے مدد نہیں کرتے. ایک تو بنیادی چیز تو یہی ہے کہ لوگ انٹرنیشنل سطح پہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ عوام نے آپ کو مسترد کر دیا ہے. جسے عوام نے مسترد کر دیا ہو تو دوسری جمہوری ممالک کس طرح آپ کو اس طرح قبول کریں گے. اچھا، یہ بتائیے رشید صاحب کہ جو ہم نے دیکھا بنگلہ دیش کی صورتحال ہے یا جو کچھ بنگلہ دیش کے حالات رہے، اس سے وہ تمام تر ممالک جہاں پر سیم پولیٹیکل سینیریو نظر آتا ہے، یہی تمام تر ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی حالات ہیں، حکومتیں وہ قائم ہیں جو عوام کی مرضی سے نہیں بنی اور وہ چاہتی ہے کہ یہاں پر الیکشنز دوبارہ ہوں اور جو دیگر جماعتیں ہیں ان کو ان کا حصہ ملے، ان کو الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کرنے کا بھرپور موقع ملے. ہم اگر پاکستان کی بات کریں تو یہاں پر بھی کچھ حالات ایسے ہی نظر آتے ہیں، لیکن ایک جو بڑی تبدیلی وہ یہ ہے کہ یہاں کی معیشت اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، جس کی وجہ سے بہت جلدی الیکشنز ہونا یقینی نظر نہیں آتے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ اگر پاکستان میں اسی طرح سے اپوزیشن کو اسپیس نہیں دیا گیا یا پاکستان تحریک انصاف جو کلیمز کرتی ہے وہ درست ثابت ہو گئے اور یہ مزید بڑھ گئی ان کی شکایات، تو کیا یہاں پر بھی سیم سینیریو نظر آ رہا ہے آپ کو؟ ہاں، بات آپ نے بالکل صحیح کی ہے، صورتحال ایسی ہی ہے. لیکن اگر آپ بنگلہ دیش کی بات کریں تو وہاں تو کسی نہ کسی حد تک جمہوری انداز میں حسینہ واجد حکومت میں موجود تھیں. لیکن یہاں جو 2024 کے انتخابات ہوئے ہیں اور اس کے نتیجے میں جو حکومت بن کے آئی ہے، اور جس طرح مسلم لیگ نون کو اور پاکستان پیپلز پارٹی کو، ایم کیو ایم کو اور دیگر جماعتوں کو جس طرح حکومت میں لایا گیا اور پھر ان کو جس طرح بیساکھی کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے، تو یہ تو پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک صورتحال ہے. اور پھر جس طرح عمران خان کی جو مقبولیت میں اضافہ مسلسل ہوتا چلا جا رہا ہے، بے شک حکومتی حلقے اور ان کی جو مخالفین بے شک یہ کہیں کہ عمران خان کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں وہ جیل میں ہے، انہوں نے کرپشن کیا ہے، انہوں نے جو ہے وہ ملک کو لوٹا ہے، ان پہ آپ 10 الزامات لگائیں، لیکن ان کی مقبولیت کا اندازہ پاکستان سے نکل کے انٹرنیشنل سطح پہ چلا گیا. آپ نے دیکھا کہ امریکہ کے پارلیمنٹ نے جو ہے ان کی حمایت کی ہے، پھر برطانیہ کے پارلیمنٹ میں ان کے لیے بات کی جا رہی ہے، اس طرح دیگر ممالک میں بھی ان کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے. پھر ایک بہت بڑا جو ہے وہ غیر ملکی ممالک کے اندر ان کی بہت زیادہ سپورٹ حاصل ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے نوجوان طبقہ جو ہے وہ بہت زیادہ عمران خان کو لائک کرتا ہے، سپورٹ کرتا ہے، ان کا جو ہے وہ ووٹرز ہے. تو یہی صورتحال جو ہے وہ بنگلہ دیش میں تھی کہ ایک نوجوان اسٹوڈنٹس نے وہاں نکل کے رول ادا کیا تھا. لیکن تھوڑا سا فرق میں جو ایک باریک فرق ہے، جو اہم فرق ہے وہ یہ تھا کہ وہاں بنگلہ دیش میں جب احتجاج چلا تو وہاں کی فوج نیوٹرل ہو گئی، اس نے سپورٹ نہیں کیا
क्या कहते हैं हसीना वाजिद को, और ना ही उन्होंने जो है वो अपोजिशन को किल करने की कोशिश की, उनकी तहरीक को खत्म करने की कोशिश नहीं की, रियासती जबर तशद्दुद से उस तहरीक को रोकने की कोशिश नहीं की। लेकिन पाकिस्तान में मामला दूसरा है। यहाँ सूरत हाल ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर और इमरान खान के अंदर जो इख्तलाफात हैं वो एक बड़ी मोटी दीवार बन चुके हैं, और वो दीवार इस हद तक मजबूत हो गई है कि इमरान खान की बात जो है इस्टेब्लिशमेंट नहीं समझ पा रही, और इस्टेब्लिशमेंट की बात जो है इमरान खान नहीं समझ पा रहे हैं। तो ये इख्तलाफात की वजह से जो फायदा जो है वो इस वक्त की जो हुकूमत जमात है उसको मिल रहा है, सिर्फ जो हुकूमत में लोग मौजूद हैं वो इसका फायदा उठा रहे हैं। लेकिन कोई भी एक वाकया, कोई भी एक जो सानिया जो है वो आपकी तारीख को तब्दील कर सकता है। आप जो जो कुछ आप खेल बना रहे होते हैं, जो आप एक आपने एक जो बिसात बिछाई है वो किसी वक्त भी पलट सकती है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की और बांग्लादेश के मुकाबले पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है वो बहुत फर्क है। अभी मैं कहीं पढ़ रहा था, जब 1970 में जो है वो पाकिस्तान डॉलर था वो 90 रुपए था, और पाकिस्तान के अंदर जो है वो 150 रुपए का था। तो अब तब्दीली आना शुरू हो गई। पाकिस्तान और दोनों में तकरीबन आधे-आधे का फ़र्क है। अगर वहाँ एक्सपोर्ट 15,000 हो रही है तो पाकिस्तान में 15,000 की है, तो वहाँ 30,000 की जो है वो एक्सपोर्ट हो रही है। इसी तरह अगर आपकी आमदनी की बात है, अगर आप फ़िक्स आमदनी है तो वो भी आधे-आधे का फ़र्क है। अगर पाकिस्तान में ₹5 डॉलर कमा रहा है तो बांग्लादेश में ₹10 कमा रहा था। तो वहाँ की सूरत हाल माशी तौर पर बहुत मजबूत है कि पाकिस्तान में खुदा न खास्ता कोई इस तरह की तहरीक चलती है, इस तरह के मामला चलते हैं। ऑलरेडी जो है गैर मुल्की पाकिस्तान में सरमायाकारी करने नहीं आ रहे। पाकिस्तान में सरमायाकारी की शदीद अशद ज़रूरत है, और पाकिस्तान की फॉरेन करेंसी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उस हालात में मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को बहुत बड़ा धचका लगेगा माशी तौर पे, और सियासी तौर पे तो लगेगा ही लगेगा। तो इस हवाले से तमाम सियासी जमातों को पाकिस्तान को सामने रख के कोई फैसला करना चाहिए, और तमाम अपोज़िशन जमातों को जो है वो अ, मुकम्मल तौर पर मौका देना चाहिए कि वो जो अ, अपना रोल अदा कर सकते हैं, पार्लियामेंट भी अदा कर सकते हैं। अगर कोई सा जमात एहतजाज कर सकती है तो करें। अब देखें ये दोहरा मेयार नहीं, आप कह सकते हैं कि एक तरफ तहरीक लब्बैक भी जो है वो पिंडी और इस्लामाबाद में बैठ के एहतजाज कर रही है। हाफिज नईम साहब जमात इस्लामी के वो भी एहतजाज कर रहे हैं, और 7 से 8 दिन का धरना दे दिया उन्होंने, उनको भी इजाजत। लेकिन तहरीक इंसाफ को ना तो आप जलसा करने की इजाजत दे रहे हैं, ना आप उनको इस्लामाबाद आने की इजाजत दे रहे हैं, ना उनको कोई धरना देने की इजाजत दे रहे हैं। उनको आपने सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद कर दिया गया जहाँ उनकी हुकूमत है। लेकिन जब वो लावा पकेगा और वो तमाम लोग वहां से निकलेंगे और फिर अगर इस्लामाबाद की तरफ आते हैं, आप देखिए सूरत हाल बहुत नाजुक हो चुकी है कि बलूचिस्तान के अंदर भी क्या हुकूमत के खिलाफ मुसलसल एहतजाज हो रहे हैं। वहाँ जो है बलूचिस्तान को तकरीबन उन्होंने आधा बंद किया हुआ, धरने दिए हुए हैं। यही सूरत हाल जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है, यही सूरत हाल आपने देखा माजी में कुछ अर्से पहले कश्मीर में भी सूरत हाल थी कि जो है वो बिजली के बिलों पे वहाँ बहुत शदीद एहतजाज हुआ था। अब आपके पास जो है सिर्फ बलूचिस्तान के बाद जो है सब पंजाब और सिंध बाकी रह जाता है जहाँ आपकी हुकूमतें मौजूद हैं। तो उन 2 सूबों के अंदर आप अगर एहतजाज होता है तो किस तरह जो है पाकिस्तान को मुस्तहकम मजबूत कर सकते हैं। तो एस्टेब्लिशमेंट को जो है वो एक रास्ता देना चाहिए तहरीक इंसाफ को, कि वो आए हुकूमत का हिस्सा बने, और उनको एक ठीक है अवाम उनको मुस्तरद करते हैं या कबूल करते हैं वो अलग मामला है, लेकिन आप उनको ओपन ग्राउंड ज़रूर दें ताकि वो अपनी बात कह सकें अवाम के सामने। आखिर में रशीद साहब, अमेरिका के हवाले से थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि जब बांग्लादेश में एहतजाज चल रहा था तो उनकी वजारत ख़ारजा की तरफ से एक अहम बयान आया था, और उनका ये कहना था कि हम बांग्लादेश की आवाम के साथ खड़े हैं, जो वहाँ के जमहूर चाहते हैं हम उसको सपोर्ट करते हैं। जिसके बाद हमने देखा कि शेख हसीना वाजिद भी मुस्ताफ़ी हो गई। तो क्या ये समझ लिया जाए कि जो कुछ बांग्लादेश में पॉलिटिकल सतह पे हो रहा है, सियासी मंजरनामे में कहीं ना कहीं अमेरिका की भी मर्ज़ी शामिल है, और अब जो नई हुकूमत कायम होगी वहाँ पर भी अमेरिका की ही मर्ज़ी से किसको हुकूमत मिलती है, किसको मनसब दिया जाता है, ये सब कुछ प्लान्ड है और इसी तरह से हो रहा है? देखिए, जनूबी एशिया की सियासत के अंदर अमेरिका की मदाखलत को आप माइनस नहीं कर सकते। पाकिस्तान के अंदर भी सूरत हाल यही है तकरीबन, और बांग्लादेश के अंदर भी सूरत हाल भी यही है कि जब यकीनन तौर पे अमेरिका का बहुत ज़्यादा असर रहा है इस खित्ते में, ख़ासतौर पर पाकिस्तान, बांग्लादेश के अंदर। जब हुकूमत बनेगी तो आप देखेंगे कि यकीनन तौर पे अमेरिका कहीं न कहीं जो है वो बैक ऑफ द माइंड, बैक ऑफ द वॉल वो मौजूद होंगे वहाँ पे, और अमेरिका अपनी कहीं न कहीं अपनी जो है मुदाखलत को मौजूद रखेगा। देखिए वहाँ भी जो सूरत हाल ये है कि वहाँ भी एस्टेब्लिशमेंट का बहुत अहम रोल रहा है और रहेगा अमेरिका के अंदर। तो उनकी एस्टेब्लिशमेंट जो फैसले कर रही थी वो आने वाली हुकूमतों को
قبول کرنے پڑتے ہیں. اگر پارلیمنٹ میں جو ہے عمران خان کے لیے آواز اٹھی امریکہ میں تو اس کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی معاملات تھے. اگر ٹرمپ آتے ہیں، جو عام طور پہ یہ کہا جا رہا ہے اگر ٹرمپ کی حکومت آتی ہے تو عمران خان کو ریلیف ملے گا، تو یقیناً نظر یہی آ رہا ہے کہ اگر وہاں حکومت میں ٹرمپ آتے ہیں تو تبدیلی آئے گی، اور جنوبی ایشیا کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ تبدیلی آئے گی. اور یہ اگر ایک پاکستان کے لیے ایک لیسن تھا، یا پاکستان کے لیے ایک انہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی تھی. دیکھیں بنگلہ دیش کی 15 سال کی حکومت کو کس طرح جو ہے چند دنوں کی تحریک کے نتیجے میں جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں اور ایک نئی حکومت وہاں قائم کر سکتے ہیں. یہی پاکستان میں بھی ممکن ہو سکتا ہے. اس میں کوئی ایسا معاملہ نہیں. ہم نے ماضی میں دیکھا کہ کس طرح جو ہے امریکہ کے کہنے پہ مضبوط حکومتیں جو ہیں وہ برطرف ہوئی ہیں، انہوں نے استعفے دیے ہیں، اور کس طرح ماشاء اللہ لگے، اور کس طرح امریکہ نے ان ماشاء اللہ کو پاکستان میں قبول کیا. مشرف کے ماشاء اللہ کو کون نہیں جانتا کہ اس کے پیچھے امریکہ کی مکمل طور پر سپورٹ حاصل تھی. کون نہیں جانتا جب جنرل ضیاء نے بھٹو صاحب کو کی حکومت کو برطرف کیا اور ان کو جب جیل میں ڈالا اور پھانسی لگائی، تو اس پہ کون نہیں جانتا کہ اس میں امریکہ کی مکمل طور پر اشربات حاصل تھی. اور اسی طرح یہی وجہ تھی کہ 9 سال تک جو ہے وہ جنرل ضیاء پاکستان میں ایز اے جابر ظالم عامر حکمران رہے وہاں پہ. بہت شکریہ رشید جمال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر رشید جمال، جن سے ہم نے کچھ بات چیت کی بنگلہ دیش کی موجودہ صورتحال کے حوالے سے، ساتھ ساتھ ہم نے کچھ گفتگو کی کہ جو موجودہ صورتحال ہے اس سے دیگر ممالک کو کیا سبق ملتا ہے، اور وہ اس سینیریو میں اپنے پولیٹیکل حالات کو کمپیئر کر کے کیا سیکھتے ہیں. آج کے اس پروگرام کے لیے اتنا ہی. اگلے ہفتے ایک اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. پروگرام ٹیم کے ساتھ سمیر نواز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.